अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं इमरान ख़ान जे बयान जे हवाले सां। वाज़ रहे त इमरान ख़ान पारां चयो वियो आहे त इदारनि करप्ट माण्हुनि खे बचायो ऐं करप्शन खे बचायो। इमरान ख़ान जो चवणु आहे त हू जल्द लॉन्ग मार्च जो ऐलान कंदो। थी सघे थो ख़मीस ॾिहाड़े लॉन्ग मार्च जी तारीख़ जो ऐलान करे। इमरान ख़ान जो चवणु हो त हू जेल वञण खां नथो डिॼे। इन हवाले सां अॼु PTI क़यादत जो इजलास पिणु थियो, जंहिंमें असद उमर खे पिणु लॉन्ग मार्च जे हवाले सां अहम ज़िम्मेवारियूं पिणु ॾिनियूं वयूं, पर उन बावजूदि अञा ताईं लॉन्ग मार्च जी तारीख़ PTI पारां अनाउंस न कई वई आहे। इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं। इन खां अलावा ॻाल्हाईंदासीं PDM इत्तेहादी जमातुनि जो इजलास पिणु थियो, जंहिंमें PDM पारां इलेक्शन कमीशन जे फ़ैसिले ते जेको आहे सो ॻणिती जो इज़हार कयो वियो। PDM जो चवणु हो त इलेक्शन कमीशन जो फ़ैसिलो फ्लेक्सिबल आहे। इमरान ख़ान अॻियां हली हिन जो फ़ाइदो खणी सघे थो या कोर्टुनि मां इमरान ख़ान खे रिलीफ मिली सघे थो। मजमूई तौर जेको प्रोग्राम इन मौज़ूअनि ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। इन हवाले सां जिन महिमाननि असांखे जॉइन कयो, उनजो तारीफ़ कराइण लाइ नून लीग सां ताल्लुक़ रखंदड़ सीनियर सियासी अॻवान सिद्दीकुल फारूक साहब असां सां गॾु आहिनि। PTI सां ताल्लुक़ रखंदड़ मेंबर्स इन असेंबली सीनियर सियासी अॻवान फिरदौस शमीम साहब असांखे ज्वाइन किया है। आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आपने आज की ट्रांसमिशन में ज्वाइन किया। सिद्दीकुल फारूक साहब, शुरुआत आपसे करूंगी प्रोग्राम की। क्या कहेंगे, खान साहब लॉन्ग मार्च की तारीख का रोज़ कहते हैं कि आज ऐलान होगा, अक्टूबर के एंड में ऐलान होगा, किस चीज़ का जो है इंतज़ार किया जा रहा है? क्या लोगों की स्ट्रेंथ निकलने का मामला है या फिर जो बैकडोर बातें हैं चल रही हैं, वो कहा जा रहा है कि कोई सेटिंग हो रही है या करना चाह रहे हैं खान साहब? जी, मेरे ख्याल से हर स्ट्रेटजी के पीछे जो अवामिल होते हैं उसमें सबसे बड़ी क्या चीज होती है? फैक्टर ऑफ सरप्राइज। इससे वो रखा जाएगा। अभी हमारे पास लॉन्ग मार्च में भी कर सकते हैं, लॉन्ग मार्च एक मुद्दत के लिए कर सकते हैं, हम स्ट्राइक पे जा सकते हैं, हमारी तफ्तीश में बहुत तीर है। तो सिर्फ मीडिया की एक ख्वाहिश के ऊपर तो हमने अपनी स्ट्रेटजी नहीं डिस्कस करनी। जहां तक उसका ताल्लुक है कि वो तारीख कब आएगी, मौसम के हालात भी हम देख रहे हैं। सर्दियां आ रही हैं, उससे पहले आएगी इंशाल्लाह, इससे कि उसके बाद वहां इस्लामाबाद में बैठना मुश्किल नहीं हो जाएगा। और क्या क्या हो सकता है देखते रहिए। बैकडोर ताल्लुकात भी चल रहे हैं, मामलात भी चल रहे हैं, सियासी जमातों से भी बातचीत चल रही है और से भी चल रही है। हम पे इतराज ये होता था कि हम जो है बात नहीं करते। हमने हमेशा कहा हम बात करेंगे, सिंगल पॉइंट एजेंडा पे बात करेंगे। हमारा सिंगल पॉइंट एजेंडा है अगले इंतखाबात। लेकिन आज सबीन आपने जब ये प्रोग्राम, मैंने पहले आपका उसका जवाब, लेकिन मैं समझता हूँ आज जो कुछ सुबह में खबर आई है उसका प्रोग्राम के आगाज में जिक्र करना लाजिम है कि मेरे ख्याल से अशरफ शरीफ साहब का कत्ल बिल्कुल एक मजमूम साजिश है और इसके ऊपर जितना दुख हमें हुआ है और मैंने हसल कौम, हमें इसे बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। इसका किसी जमात से ताल्लुक नहीं है, ये सहाफत की आज़ादी से इसका ताल्लुक है। एक बहादुर इंसान को खित्ता-ए अर्ज से मिटा दिया गया और उसको मिटा देने की वजह सिर्फ एक ही समझ में आती है, उसकी बेबाकी और उसकी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म। और मैं ये समझता हूँ ये मसला जो है इसके बारे में हमें ना इसको बेनजीर असैसिनेशन पे आ जाना चाहिए, ना ये लियाकत अली खान जैसा होना चाहिए। इसके अवामिल, इसके पीछे हिडन हाथ, इन सब को सामने लाना चाहिए। इसके अंदर हमारी मुल्क की प्रीमियर एजेंसी है, ये बाहर के मुल्क में हुआ है। मैं समझता हूं कि उस प्रीमियर एजेंसी को भरपूर किरदार अदा करके ये आइडेंटिफाई कर लेना चाहिए कि कौन लोग थे जो इस कत्ल से जो जिनको फायदा पहुंच रहा था। ठीक। मैंने अपना जो प्रोग्राम का दूसरा पोर्शन है वो पूरा इसी पे रखा था। यकीनन पाकिस्तान उन ममालिक में शामिल है जहां पर बेबाक या इन्वेस्टिगेशन जर्नलिज्म का जो मामला है वो बड़ा, उसके सहाफ़ी बड़े उसकी जद में आते हैं, उनकी जानें तक चली जाती हैं। ये कोई पहली मर्तबा नहीं हुआ और अल्लाह करे इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, जिसका मुतालबा हम समेत सब जो है वो कर रहे हैं। बहुत अफसोसनाक ये खबर है। इस पर मैंने दूसरा पार्ट बिल्कुल रखा है प्रोग्राम का, इसको दरगुजर या नज़रअंदाज किसी सूरत नहीं किया जा सकता। बड़ी अफसोसनाक खबर है। सिद्दीकुल फारूक साहब, गुफ्तगू आपने सुनी लॉन्ग मार्च के हवाले से, जो मेरा सवाल था, फिरदौस साहब ने जो जवाब दिया कि हम सारी चीज़ें डिस्क्लोज नहीं कर सकते, बैकडोर चैनल्स बातें भी हो रही हैं, तो क्या ये प्रेशर टैक्टिस है कि भाई हुकूमत पे प्रेशर डाला जाए? और खान साहब इस मोड में हैं क्योंकि अदालतें कह चुकी हैं खान साहब को कि आप वापस पार्लियामेंट में जाएं, और शायद वो जाना भी चाह रहे हैं या नहीं जाना चाह रहे हैं वो चीज़ें
تو آپ یہ بتائیں کہ کیا حکومت چاہ رہی ہے کہ کیونکہ بلاول بھٹو زرداری بھی کہہ رہے ہیں کہ سیاسی انتہا پسندی کو روکنا بہت ضروری ہے اور اس کا بہترین جو فورم ہے وہ پارلیمنٹ ہے، تو خان صاحب کو چاہ رہے ہیں کہ وہ 1 مہینہ قبل ہی چاہے وہ انتخابات کی ڈیٹ حکومت اناؤنس کر دے تاکہ وہ پھر یہ جو ہے وہ کہہ سکیں کہ بھئی ان کی اسٹریٹجی کامیاب ہو گئی، ان کو ڈیٹ مل گئی۔ تو آپ لوگ بھی اس بات کے لیے تیار نہیں ہیں کہ 1 گھنٹہ نہ پہلے 1 گھنٹہ نہ بعد میں انتخابات مقررہ وقت پر ہی ہوں گے، تو یہ معاملات کس طرف سیٹل میں جائیں گے؟ کیونکہ خان صاحب روز کہہ رہے ہیں آج اناؤنس ہوگی لانگ مارچ کی ڈیٹ، آج ہم اناؤنس کریں گے، اب کریں گے، تب کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ سبین میمن بیٹا، میں نے اپنے دوست اور بھائی فردوس شمیم نقوی صاحب کی گفتگو سنے۔ آج یہ اپنے نام اور اپنے جو ان کی شہرت ہے اس کے مطابق خاصے معقول نظر آ رہے ہیں، کبھی کبھی ذرا حدیں کراس کرتے ہیں جو انہیں اچھی نہیں، ان کے مطابق نہیں ہیں، یہ اچھے آدمی ہیں۔ تو میں یہ عرض کروں گا کہ اگر عمران خان کو اور پی ٹی آئی کو یہ کہنے کا حق ہے کہ جناب ہمیں ڈیٹ پہلے دیں الیکشن کی، تو یہ حق ہمیں بھی ہے کہ جناب ہم آپ کی بات نہیں مانتے، ہم ریجیکٹ کرتے ہیں۔ بات جو ہونی چاہیے وہ یہ ہے کہ آئینی مدت کیا ہے۔ آپ نے 45 مہینے حکومت کی، ہم 15 مہینے بھی نہ کریں آپ کے خلاف عدم اعتماد لا کر، آئی ایم ایف کے ساتھ جو کچھ کیا، دنیا کے دوست ہمارے ممالک کو ناراض آپ نے کیا، چین کو، سعودی عرب کو، یو اے ای کو، ملائیشیا کو، ترکی کو، سب کو ناراض آپ نے کیا۔ امریکہ کو آپ کہتے تھے کہ ہاں میں دوسرا ورلڈ کپ جیت کے آیا ہوں، اسی امریکی صدر ٹرمپ کے کہنے پہ آپ نے ابھی لندن کو رہا کیا، اسی کے کہنے پہ آپ نے سی پیک بند کیا، اس کے کہنے پہ کیا کچھ کیا، اسی کے کہنے پہ آپ نے مودی کو جن اپنا سلامتی کونسل کا ووٹ دیا، ٹھیک ہے۔ تو پھر اس کے بعد آپ اب کوئی اور جو ہے وہ موقف لے کے آ گئے ہیں۔ آپ نے خود کہا کہ جی مجھے تو اکتوبر 2021 میں معلوم ہو گیا تھا کہ میرے خلاف یہ عدم اعتماد کی تحریک لا رہے ہیں۔ پھر آپ کی ویڈیو کلپ نے جو کچھ بتایا، لیک نے، وہ سارا کچھ سامنے آ گیا کچا چٹھا۔ اور دوسری بات کہ جی میں نہیں ڈرتا جیل سے، تو میرے بھائی اس لیے کہ وہ مجھ سے چھوٹے ہیں عمران خان صاحب، میں نے اور عمران خان نے اکٹھے جلوس نکالے ہیں، میں اور وہ 1 on 1 ایک ٹاک شوز میں ہم رہتے تھے کئی دفعہ، ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ۔ تو میری جان اگر آپ ڈرتے نہیں ہیں جیل سے تو یہ ضمانتوں کے چکر میں کیوں پڑتے ہیں؟ چلے جائیں جیل، چلے جائیں، کوئی حرج نہیں، رہ لیں تو 4-6 مہینے، آپ کی جو ہے وہ گڈ ول اور بڑھے گی، آپ کی پاپولیرٹی اور بڑھ جائے گی، چلے جائیں، مت جائیں ضمانتوں کے پیچھے۔ یہ جو ضمانتوں کے لیے آپ جگہ بجگہ جا رہے ہیں تو یہ کیا ہے؟ اور آپ کہتے ہیں جی کہ توشہ خانہ، اور یہ جو الیکشن کمیشن نے فیصلہ دیا ہے، الیکشن ڈیکلریشن، ایسٹ ڈیکلریشن فارم جو ہے اس میں ایک خانہ ہے آپ کے ایسٹس کیا ہیں، ایک خانہ ہے جس میں آپ نے بتانا ہے کہ آپ نے تحفے کوئی آپ کو ملے ہیں وہ بھی ڈکلیئر کریں۔ میری جان آپ نے تحفے بھی ڈکلیئر نہیں کیے، ان کو بیچ دیا، جو پیسے ان سے آئے وہ آپ نے ایسٹس میں ڈکلیئر نہیں کیے، تو یہ تو جرم ہے۔ نواز شریف صاحب کو پیسے وصول نہ کرنے پر، تنخواہ پیسے نہیں وصول کیے، اسے انگریزی میں اور آڈٹ کی زبان میں ریسیویبلز کہتے ہیں، جو چیز وصول کرنی ہے اس کو بھی کہہ دیا یہ آپ کا ایسٹ ہے، حالانکہ وہ ایسٹ نہیں ہوتا۔ ساری دنیا کی ڈکشنریز میں، سارے دنیا کے قوانین میں سمیت پاکستان کے، ریسیویبل آر ناٹ ایسٹس، لیکن ان کو کر دیا اور پھر پوری زندگی کے لیے کر دیا۔ آپ نے اپنے تحفے بھی ڈکلیئر نہیں کیے، آپ نے اپنے 14, 16, 18 کروڑ روپے بھی ڈکلیئر نہیں کیے ایسٹس میں، اور آپ کہتے ہیں ہمارے خلاف فیصلہ غلط ہے۔ تو خدا کا خوف کریں، اس وقت تو آپ نے بڑے شادیانے بجائے تھے، بڑے ڈھول بجائے تھے نواز شریف صاحب کی نہلی پہ، تو اب حضور چاہ کن راہ چاہ درپیش، آپ دوسرے کے لیے کنواں کھود رہے تھے، اب آپ کے لیے کنواں کھد گیا، اور بڑا جائز کنواں کھدا ہے، اس لیے آپ اس میں گرے ہیں، تو اب مزے کریں۔ جی فردوس شمیم صاحب۔ کمال کی بات کر گئے میں آج
عمران خان سے عمر میں زیادہ ہیں، تو جو انسان کی عمر طویل ہو جاتی ہے اور اس کے دماغ پہ اثرات جو ہوتے ہیں اس کا میں ذکر نہیں کرنا چاہتا، میں ان کی عزت کرتا ہوں۔ اگر ریسیویبل ایسیٹس نہیں ہے تو لائبلٹی نہیں، ہاؤ ول یو بیلنس یور شیٹ؟ اور لائبلٹی کو کہاں ڈالیں گے؟ یعنی لائبلٹی تو وہ چیز ہوتی ہے جو دینی ہے، جو چیز لینی ہے جو آپ کی تھی، فار ایگزامپل آپ نے سروسز دی، اس کے عوض آپ کو کسی سے رقم لینی ہے تو وہ آپ کا ایسیٹ ہے بھائی۔ اگر آپ نے گڈس بیچ دی اور آپ کے پاس گڈس کا پیمنٹ نہیں آیا تو وہ ریسیویبل کہلاتا ہے، اور دیٹ از این ایسیٹ، اس سے کہ آپ نے ایک ایسیٹ کسی اور کو دیا ہے، اس کو آپ لائبلٹی پہ نہیں لے سکتے۔ تو آپ نے جو انٹرپریٹیشن دی شاید کچھ اور کہنا چاہ رہے ہوں، جو مجھے سمجھ میں آئی وہ یہ تھی۔ اب آ جائیے میں دوسری بات کے اوپر۔ وہی ہے، ایک منٹ رک جائے نا، آپ کی باری آئے گی، آپ دے دیجیے گا جواب، میں میں تو نے نہیں کہتا، وہی میں نے الفاظ ہیں آپ جو کو میں نہیں نے، روکا تھا اس وقت۔ آپ بات کریں بات۔ بات ساری یہ کمال کی بات کرتے ہیں۔ نانی جی جو ہے وہ پاکستان کی عدالتوں میں کہہ کے گئیں کہ ایون فیلڈ میرا نہیں ہے، میرے بھائیوں کا نہیں ہے، ان کے ابا کا نہیں ہے، کسی کا نہیں، اور پہنچی کہاں؟ لندن پہنچ کے ایون فیلڈ۔ تو بھائی یہ تو بتا دو قوم کو کہ ہے کس کا، کون ہے اس کا اصلی مالک؟ وہ بتاتے ہوئے تو ان کی جان جاتی ہے، روح جاتی ہے۔ یہ اسی طرح ہے آصف زرداری صاحب، سر محل سے میرا کوئی تعلق نہیں، NRO 1 مل گیا، اس کے بعد فوراً کا سر محل سے میرا تعلق ہے۔ یہ اسی طرح کی بات ہے کہ اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ ہاں جی وادم آپ گواہ بن گئے، اپنی جان چھڑا لی، اس کے بعد 10 سال بعد آئے، عدالتوں کے ساتھ جو بھی مذاق کیا، ججوں کے ساتھ جو مذاق کیا، انہوں نے وہ کیس سپریم کورٹ کا دوبارہ کھلوا لیا اور کہہ دیا کہ میں نے جو وہ بیان دیا تھا وہ بیان میں نے انڈر پریشر دیا تھا۔ پاکستان کو بنانا، ریپبلک بنانے میں شریف فیملی کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے مشرف سے کوئی معافی نہیں مانگی اور سعودی عربیہ چلے گئے، اور اس کے بعد جب مشرف نے وہ لے آیا تو پھر ٹینٹے پھر قطری خط سلیمانی ٹوپی کے مطابق ہے، ہیلی کاپٹر کیس، میں ان کی فہرستیں کیا گناؤں جو انہوں نے شوگر مل شفٹ کی، وہ کس قانون کے تحت کی تھی، کیا الاؤڈ تھی؟ جو شوگر مل شفٹ کی تھی تو وہ تو دوسری بند کرنی تھی، کیا بند کی؟ نہیں بند کی۔ کتنے قوانین توڑے انہوں نے، کتنے لوگوں کو مروائیں گے؟ جو آدمی جس کا بھی کیس چل رہا ہوتا ہے اس کو کبھی کوئی دبئی میں مر جاتا ہے، کوئی پاکستان میں مر جاتا ہے، اور ان کے پلیٹلیٹس کس طرح کم ہوتے ہیں، کس طرح زیادہ ہوتے ہیں، کون سے کیمیکل، کہہ دیں گے وہ تو آپ کی یاسمین راشد نے کیا تھا، وہ تو شوکت خانم نے کیا تھا۔ ارے بھائی جان آپ انگلینڈ میں جا کے بھی تو یہ کام کر لیتے، یہاں تو ہمیں پتہ ہے آپ کی کس نے مدد کی ہے اس سلسلے میں، ہم تو نام کلیئرلی لیتے ہیں، ایجنسیوں نے آپ کی مدد کی ہے اس والے معاملے میں۔ اگر وہ نہیں کر رہی ہوتی تو آپ لوگ نہیں بھی نکل سکتے تھے، یہ انہی نے آپ کو بھگوایا ہے، اور آپ اتنے سچے ہیں۔ اب کون سے اسحاق ڈر کی کمر میں ڈر تھا، سچوں کا حال دیکھیں، جیسے ہی گورنمنٹ آ گئی کمر کا درد دور ہو گیا۔ اسی طرح نواز شریف کی بھی طبیعت صحیح ہو جائے گی جس دن یہاں کا عدالتوں کا معاملہ صحیح ہو جائے گا۔ تو ایسے لوگوں کے بارے میں موازنہ کرنا عمران خان کے ساتھ وہ ہتک عزت ہے۔ اگر یہ سب اس ملک میں نہیں ہو رہا ہوتا تو آج پاکستان جو ہے چین سے آگے ہوتا، پاکستان ملیشیا سے آگے ہوتا، بنگلہ دیش سے آگے ہوتا۔ یہ سارے لوگ، یہ جو پیچھے ہم ہوئے ہیں یہ حکمرانوں کی وجہ سے، چاہے وہ فوجی ہوں، چاہے PMLN ہو، چاہے PPP ہو، ان کے علاوہ نہیں۔ ہمارے 3 سال کی وجہ نہیں ہے، اس 75 سالہ تاریخ میں حصہ انہی 3 جماعتوں کا ہے، چوتھی جماعت بھی کوئی نہیں آئی اقتدار میں۔ یہ 72 سال کی تو ذمہ داری 3 لے لیں، آج کل یہ تینوں پارٹنر ہے، آج کل یہ تینوں پارٹنر ہیں، تو یہ تینوں پارٹنرز نے کیا جو کچھ کیا اس ملک کے ساتھ۔ جی صدیق الفاروق صاحب۔ دیکھیے میں اپنے بھائی فردوس شمیم نقوی صاحب سے یہ توقع رکھتا تھا کہ میں نے ان کے ہر سوال کا جواب دیا، اب میں پھر دینے لگا ہوں، یہ میرے سوالات کا جواب دیں، لیکن یہ نہیں دیں گے کیونکہ PTI والے ایسے ہی کرتے ہیں۔ آپ سنیں سوال۔ پہلی بات تو یہ انہوں نے کہا نانی جی، یہ مریم نواز کو کہہ رہے ہیں، مریم نواز کی شادی 21 ماشاءاللہ سال آپ کی، سمجھ گئے۔ ان کی بیٹی کی شادی پھر آگے 20 سال کی عمر میں ہوئی اور اللہ نے اسے نانی بنا دیا۔ تو نانی کا رشتہ اور دادی کا رشتہ کتنا محترم ہے، اس کو یہ میں نے مذاق کوئی بنا آپ کے عزت سے تو نہیں کہا، میں تو رہے نانی جی کا ان کو عزت دی، کیوں آپ کو برا لگا؟ اس کے معنی آپ کے ذہن میں ان کا نانی جی کا کانسیپٹ کچھ اور ہے۔
میں آپ کی بات نہیں ایک نہیں، جملہ آپ نے، میں نے جو بات کہی نہیں وہ آپ کیوں کہہ رہے ہیں؟ زمانے کی میں بات نے تو سنیں. کہا ہی نہیں، میں نے نانی جی کہا، میں نے انہوں نے نانی جی کے ساتھ چھوڑنی تو نہیں لگایا، میں نے نانی جی کے ساتھ چھوڑنی تو نہیں لگایا، اچھا کی باری میں پہ نے آپ نانی بات جی کو جھوٹا بھی نہیں کہا. میں اگر نانی جی آپ بتا دیں آپ اس گھر میں کیسے پہنچی. میں فردوس صاحب ذرا میں نے سن تو لیں، بڑی میں عزت سے صدیق الفاروق پہچان صاحب، دیا، بڑی صدیق الفاروق عزت سے صاحب مان کنٹینیو لیا. کر لیں. جی جی صدیق الفاروق صاحب جی پلیز. فرمانے کی بات انہوں نے کی. ان کے دور میں 7,000 صحافی بے روزگار ہوئے. ان کے دور میں اینکر پرسنز بے روزگار کیے گئے، بڑے بڑے سینئر طلعت حسین جیسے. ان کے دور میں گولیاں ماری گئی صحافیوں کو. ان کے دور میں اغوا کیا گیا صحافیوں کو. ارشد شریف کو شہید کیا گیا ہے. ہم مذمت کرتے ہیں جو تیسرے ملک میں کینیا میں، اللہ تعالیٰ اسے بخشے، اس پہ الگ بات ہوگی. میں بھی مذمت کرتا ہوں، لیکن اب پتہ نہیں کن حالات میں کیا ہوا. اب میں تو وہاں کینیا میں نہیں ہوں، لیکن ان کا جس طرح بھی قتل ہوا ہے اس قتل کی مذمت. اس کے بعد آپ آ جائیے پلیٹلیٹس کی بات اور ایجنسیوں کی بات. میرے بھائی ایجنسیوں کا اعتراف تو عمران خان نے کیا کہ جی وہ ایجنسیوں کے ذریعے تو میں اپنا بجٹ پاس کرواتا تھا، ایجنسیوں کو کہہ کے ٹیلی فون کروا کے میں قانون پاس کروایا کرتا تھا. کیا یہ ریکارڈ پر عمران خان نے نہیں کہا؟ اور اگر عمران خان نے یہ کہا ہے اور 100% کہا ہے تو پھر ایجنسیوں کی مدد کون لیتا ہے؟ ایجنسیوں سے کام کون لیتا ہے؟ اور اب فوج کو کون کہتا ہے کہ نیوٹرل آپ نہ رہیں، میرا ساتھ دیں آئین کے خلاف؟ ان کا صدر کہتا ہے کہ فوج نیوٹرل ہی رہنی چاہیے. ان کا سابق وزیر اعظم کہتا ہے کہ نہیں، اگر نیوٹرل ہو تو تم غدار ہو، میرا ساتھ دو. کیوں؟ کس وجہ سے آپ کا ساتھ دیں؟ آئین توڑیں؟ اگلی بات سنیے. اگلی بات یہ ہے کہ اس عمران خان کی بات کرتے ہیں کہ اس سے جناب علی موازنہ نہیں ہو سکتا، جو نیو یارک کی عدالت سے بھاگا ہوا یہاں کی عدالتوں سے بھاگتا ہے. 7-8 سال چلا ہے تو اپنا کیس اپنا اس میں الیکشن کمیشن میں، اور اب وہ سارا کچا چٹھا سامنے آنے کے بعد مزید 16 اکاؤنٹس نکلے ہیں جو انہوں نے چھپائے ہوئے ہیں. تو میرے بھائی، انڈیا سے آپ کے لیے پیسے آئے، اسرائیل سے آپ کے لیے پیسے، وہ سامنے ہیں سارے. یہ ہاتھ جوڑتے رہے کہ جی یہ عوام کے سامنے نہ لائیں، یہ عقائد چھپائیں، یہ سامنے نہ لائیں. بار بار انہوں نے منتیں کی تو پھر آخر ان کے وکیلوں کو اعتراف کرنا پڑا کہ ہاں جی یہ تو ہے. تو بھائی یہ آپ پر الزامات ثابت ہو گئے ہیں تو ان سوالوں کا آپ جواب نہیں دیتے ہو. آپ 25 مئی کو آپ نے لانگ مارچ کیا، آپ ناکام ہو گئے بری طرح. پہلے کہا بڑی تیاری کی ہے، پھر یہاں آگے کہا ہم نے تو تیاری نہیں کی. آپ کے ساتھ 10,000 آدمی نہیں آئے، KPK کی پولیس ساتھ آئی، گلگت بلتستان کی پولیس ساتھ آئی، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے مطابق 200-300 لوگ یہاں آ گئے اور انہوں نے آ کے یہاں جناب جلاؤ گھیراؤ کیا، آگ لگا دی درختوں کو. ابھی آپ نے جمعے کے دن آپ کے خلاف فیصلہ آیا حقائق کی بنیاد پر، آپ نے کہا سارے ملک میں نکلو. کہیں 10 نکل رہے ہیں، کہیں 15 نکل رہے ہیں. سب سے زیادہ KPK میں نستا کا جو اسٹیشن ہے وہاں بندہ 900 سے 1,000 نکلا، باقی 40-50 100 150 200. یہ آپ کی اسٹرینگتھ ہے، اسٹریٹ پاور. جلسے میں آپ پتہ نہیں کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے وہ چھوڑیں، جلسے آپ کے ہاں کامیاب ہو جاتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. جلسہ اس میں بہت کچھ ٹیکنیکل بھی ہوتا ہے، لیکن میں یہ کہوں کہ نہیں جلسے بڑے نہیں ہوتے، میں کیوں کہوں؟ میں نے جھوٹ نہیں بولنا، میں نے غلط بیانی سے کام نہیں لینا. اس لیے حضور آپ جب آپ کہتے ہو بیک چینل سے ہم کر رہے ہیں، یوں کر رہے ہیں، مہینہ لگے گا، میں یہاں فردوس شمیم نقوی کے ذریعے فردوس شمیم صاحب نقوی کے ذریعے میں عمران خان صاحب کو چیلنج کرتا ہوں. ہم یہاں انتظار کر رہے ہیں. آپ نے کہا پرامن احتجاج ہوگا، 14 میں بھی آپ نے پرامن کہا تھا، پھر آپ نے ٹی وی اسٹیشن پر قبضہ کیا، پھر پارلیمنٹ میں جی گھسے، پھر یہاں قبریں کھدی، پھر کفن پہنے گئے، پھر آپ نے کرین ساتھ لاہور سے لے کے آئے، پھر آپ نے ایوان صدر کے دروازے توڑنے کی کوشش کی، پھر ایوان وزیر اعظم پرائم منسٹر ہاؤس پر حملہ کیا. پھر کیا نکلا؟ آپ پر کوئی کیوں اعتماد کرے گا؟ تو اب آ کے آپ کہتے ہیں پرامن، تو کشمیر ہائی وے جس کا نام آپ نے کیا رکھا ہے، سری نگر ہائی وے، سری نگر ہائی وے جائیں،
सीधा रास्ता जो आपने इजाजत मांगी थी F9 पार्क की या परेड ग्राउंड की, जाके पुरअमन एहतजाज करें, कोई आपको टच भी नहीं करेगा। ठीक, मैं फिर कह रहा हूँ, जी एक जुमला और सुन ले। जी। मैं आप जाने पुरअमन एहतजाज करें, कोई आपके किसी कारकुन को टच नहीं करेगा, एंजॉय करें। लेकिन अगर कानून हाथ में लिया तो फिर याद रखें, फिर आपके साथ सख्ती होगी और बहुत सख्ती होगी। वो तो डेट जब अनाउंस हो, जब निकले ना, अभी तो बैकडोर जो बातें हो रही, हो सकता है कि खान साहब कोई और ही फैसला कर बैठे। फिरदौस साहब, आपके जवाब के बाद मैं वाइंड अप कर लूंगी। जी प्लीज। क्या जवाब दूं ऐसी चीजों का? इन्हीं ने क्या क्या कहा? फॉरेन फंडिंग। अच्छा भाई, कितना इसराइल से पैसे आए हैं जरा बताएं तो, कितने लाख डॉलर आए हैं, कितने अरब डॉलर आए हैं? इसराइल से पाकिस्तान पैसे भेजे, इसराइल को तो नहीं भेजे ना। यहाँ से तो नवाज शरीफ ने मुल्क के बाहर पैसे भेजे। इसाक डार का क्या चार्ज था? मनी लॉन्ड्रिंग क्या हो रही थी? मनी लॉन्ड्रिंग ये होती है पाकिस्तान का पैसा लेके बाहर भेजा जाए, इसे कहते हैं मनी लॉन्ड्रिंग। बाहर से फिर पैसा घुमा के दोबारा ले आया जाए। एक्सचेंज रेट के सूटकेस भर के जो लेके गए थे, हेरल्ड की पूरी रिपोर्ट है। आज तक जितने मुकदमे इन्होंने सू करने को कहे थे, वो कितने सू किए इन्होंने? क्या जो भाई ये मुझे तो कह रहे हैं कि मैंने जवाब नहीं दिया, इन्होंने एक बात का जवाब नहीं दिया, तो इनको मैं क्या कहूं? अब आते हैं जो बातें हकीकी बातें हैं। भाई इस मुल्क के अंदर क्या हो रहा है? लेनी है। शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ आपने केस शमीम नकवी साहब बनाया, बस मेरा एक जुमला सुन ले। वो लंदन से बरी हो गए। ब्रॉडशीट में नवाज शरीफ के खिलाफ ब्रॉडशीट ने माफी मांगी, हरजाना भी दिया। आप क्या बातें करते हैं? नहीं सॉरी, वो हमने नहीं किया है। वो अगर आप वैसे बात करना चाहते हैं तो आप ये देख लीजिए, इनको नैब के कानून तब्दील करानी पड़े अपनी माफियों के लिए। कहते कि ये कानून की तब्दीली हम पे इतलाक नहीं करेगी, हम अदालतों के सामने जाके अपना केस प्रेजेंट करेंगे, पुराने कानून के तहत करेंगे और उसी के जरिए हम अपनी बरियत हासिल करेंगे। क्या हम इनोसेंट है? क्या किया? बाहर का एविडेंस नहीं हो सकता, ये एविडेंस नहीं हो सकता, वो नहीं हो सकता। हमने जब पिछली दफा ये अमेंडमेंट लाए थे, पॉइंट बाय पॉइंट उसका जवाब दिया। इतने है। और सबसे आखिरी बात, इमरान खान बहुत बुरा है। इमरान खान ने मुल्क का तबाह कर दिया। इमरान खान ने मईशत तबाह कर दी। भाई महंगाई कम करने तो आप आए थे, महंगाई कम करने तो आप आए थे। क्या आपको नहीं पता था कि इमरान खान ने क्या किया है? क्या किया आपने? पेट्रोल की आप निकले थे 12 रुपए पेट्रोल की कीमत बढ़ने पे, आपने कितनी बढ़ा दी? भाई IMF का माहिदा हमने बहुत गलत किया था, निकल जाते IMF से। तू मजबूर हो IMF में रहने में, हमें तो तुम सारे वक्त सुनाते रहे थे कि IMF क्यों गए, तुमने तो कहा था कभी IMF के पास नहीं जाओगे। भाई तुम निकल जाते अगर तुम्हारे पास चार है। क्यों मानी ऐसी शर्त शराइतें? और उसके बाद रुक जाए यार, सिद्दीक साहब रुक जाए, सिद्दीक साहब रुक जाए। उसके बाद जो आए उन्होंने मिफ्ता इस्माइल की फिरदौस साहब को कंप्लीट करने दे, वैसे ही मैं ब्रेक पे जा रही हूँ। फिरदौस साहब को कंप्लीट कर। जी फिरदौस साहब। मिफ्ता इस्माइल के बारे में डार्क इकोनॉमिक्स वाले ने क्या कहा? उसे कहा कि जो कुछ मिफ्ता इस्माइल ने किया गलत, जो आपने डॉलर की डिवैल्यूएशन की गलत, आपने जहां को मैशियत को 5 महीने में आपने उतना नुकसान कर दिया जो कि शायद कभी होता ही नहीं। जब आपको और उसका इल्जाम क्या देते हैं? उसका इल्जाम देते हैं इमरान खान। भाई अगर इमरान खान के ऊपर इल्जाम आ रहा था तो तुम्हारा पहला काम तो ये होना था, आए फौरी इलेक्शन कराते। जो इमरान खान का डिमांड है उससे तुम भाग रहे हो, उससे भाग रहे हो तो इसका मतलब ये है कि तुम्हें पता है कि मैंने साजिश की, मैं छुड़वाने आया था NRO के तहत अपने आप को, मैंने कानून तब्दील कराया। भाई आपने, अगर आपको इमरान खान की पॉपुलैरिटी इतनी लो है, इतने खराब काम किए हैं, तो पहला एक जी शऊर सियासतदान क्या करता? वो फौरी तौर पे कहता है इलेक्शन। कभी उसको नहीं केयर टेकर सेटअप चला लेता। कोई शहबाज शरीफ साहब ने ऐसा कारनामा नहीं किया। खत्म हो चुका है अब। महीने आपके, 15 महीने हमारे। IMF के साथ मुआहदा आपने किया, सारी महंगाई इससे आप भागने की कोशिश की आपने, पाकिस्तान को डिफॉल्ट पर लाए, अल्हम्दुलिल्लाह हमने बचाया। जब हमारे 15 महीने पूरे होंगे फिर देखें अल्लाह के फजल करम से कैसा होता है। अभी बहुत बहुत शुक्रिया। अगर टाइम होता तो प्रोग्राम को मजीद तवील करते। बहुत शुक्रिया आप दोनों मौजूद मेहमानों का, आपने आज के प्रोग्राम में टाइम दिया। नाज़रीन, प्रोग्राम जे सिलसिले के जारी रखंदासीं। वक्त थियो मुख्तसिर वक्फे जो, वठूं था वक्फो।
वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधाईंदासीं। ॻाल्हि कंदासीं सहाफ़ी अरशद शरीफ़ जी मौत जे हवाले सां। कीनिया में अरशद शरीफ़ जे मौत जे हवाले सां जेको कीनियन पुलिस जो बयानु साम्हूं आयो आहे, हुनजो चवणु आहे त मिस्टेकन आइडेंटिफिकेशन जे करे इहो समूरो वाक़ियो पेश आयो आहे, जंहिंजी हर फोरम ते मज़म्मत कजे थी। इन हवाले सां सहाफ़िन बिरादरिन पारां शदीद ॾुख जो इज़हार कयो आहे। न रुगो इहो पर मुख़्तलिफ़ सियासी समाजी शख़्सियतनि DG ISPR वज़ीर आज़म ऐं सदर तरफ़ां पिणु इन वाक़िए ते अफ़सोस जो इज़हार कयो आहे ऐं वाक़िए जी मुकमल जांच जो पिणु ऐलान कयो आहे। वाज़िह रहे त सहाफ़ी अरशद शरीफ़ कीनिया में पुलिस हथां मारिजी वियो। इन हवाले सां अगरि असां ॾिसूं त माज़ी में इन तरह जा केतिरा ई वाक़िया पेश अची चुका आहिनि। पाकिस्तान जो शुमार दुनिया जे उन्हनि मुल्कनि में थिए थो जिते सहाफ़िन जी ज़िंदगियुनि खे केतिरा ई ख़तरा लाइक़ु हुजनि था, ख़ासि करे उन सूरत हाल में जॾहिं सहाफ़ी जेके आहिनि से ईमानदारी सां पंहिंजूं सहाफ़ती ज़िम्मेवारियूं पूरियूं कनि त उन्हनि जे लाइ ख़तरा तमामु घणा वधंदे नज़र अचनि था। इन हवाले सां जांच जो पिणु ऐलान कयो वियो आहे, पर ज़रूरत इन ॻाल्हि जी आहे त अहिड़ा वाक़िया जॾहिं बि पेश अचनि था त उन्हनि ते सिर्फ़ु इज़हारे अफ़सोस काफ़ी न आहे, उन्हनि जी अणधुरी जांच कराइणु पिणु ज़रूरी आहे त जीअं हक़ीक़तनि तां पर्दो खॼी सघे। इन हवाले सां ॻाल्हाइण जे लाइ असांखे सीनियर सहाफ़ी जावेद लांगा जॉइन कयो आहे। जावेद साहब भलीकार। जावेद साहब, इंतिहाई अफ़सोसनाक वाक़ियो सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ़ जे जेको पेश आयो आहे कीनिया में, छा चवंदो? जी, सहाफ़ी हुजे या आम माण्हू हुजे, हुनजो कंहिं बि हादसे में या कंहिं बि साज़िश या कंहिं बि मनसूबे तहत जेको प्लान क़तल या अनप्लान क़तल आहे, उहो का तमामु घणो मज़म्मत जोॻो अमल आहे। ऐं ज़ाहिर आहे हिकु प्रोमिनेंट सहाफ़ी हो, हिन जेको प्रोफाइल हो कीनिया में अहिड़े तरीक़े सां जेका क़तल थियनि या मारिजी वञनि, बिल्कुलु क़ाबिल मज़म्मत हिकिड़ो फैल आहे। पर जहिड़े नमूने सां अरशद शरीफ़ जी जेको जर्नलिस्टिक प्रोफाइल रहियो आहे, उनजे करे तमामु घणा मामला जेके आहिनि उहे मुबहम कंडेमनेशन ऐं मज़म्मत खां हटी करे बि जेके शयूं आहिनि उनजी सॼी प्रोफाइल जे पस मंज़र में उहे उन्हनि खे जेको आहे नज़रअंदाज़ नथो करे सघिजे। मुंहिंजे ख़्याल में दुनिया में सहाफ़ती जेका प्रोफेशनल ड्यूटी आहे उनजी बजावरी में तमामु घणा माण्हू जेके आहिनि अॻु में पंहिंजो हयात विञाए वेठा आहिनि। पाकिस्तान में बि हिकिड़ी डिघी फ़हिरिस्त आहे, ऐं जंहिं सूबे में बलूचिस्तान में मां रिपोर्टिंग थो कयां या हिते सहाफ़त था कयूं, उते बि हिकिड़ी डिघी लाइन आहे। 40 खां वधीक जेके सहाफ़ी डायरेक्टली इनडायरेक्टली टारगेट थिया आहिनि, उन पंहिंजी ज़िंदगी विञाइनि मुख़्तलिफ़ हादसनि में, मुख़्तलिफ़ वाक़िअनि में। अरशद शरीफ़ जो प्रोफाइल जेको आहे उहो नो डाउट हिकिड़े मेन स्ट्रीम मीडिया में रहियो आहे, पर हुनजी जेके ज़ात ऐं हुनजी सहाफ़ सां जेके लाॻापियल सुवाल आहिनि उहे बि पंहिंजी जाइ ते वैलिड रहिया आहिनि। इन सां गॾु त जर्नलिस्ट पार्टियूं मज़म्मत कंदियूं, हिननि जी को बि कंहिं क़तल जी जेका हिमायत नथो करे सघे दीशोर माण्हू, पर जेके सवाल आहिनि जेन्युइन पंहिंजी जाइ ते उहे आहिनि। त सहाफ़िन खे बि पंहिंजे जेको आहे सहाफ़ती प्रोफेशनल कैरियर में पंहिंजी सेल्फ असेसमेंट जीअं सोल सर्चिंग जी तमामु घणी ज़रूरत आहे। त उहो जेको कमकार कनि था उहो बैन अवी सहाफ़ती मयारनि ते केतिरो पूरो थो लहे ऐं केतिरो ज़मीर मुताबिक़ आहे ऐं केतिरो मुतवाज़िन आहे, इहे जेके सवाल आहिनि उहे जेके पंहिंजी जाइ ते इंटैक्ट आहिनि। बाक़ी जीअं त हाणे कीनिया जी पुलिस हिनखे एडमिट कयो आहे त मिस्टेकन आइडेंटिटी तहत जेका गाॾी आहे उहा न बीठी आहे, हुन खां पोइ फायर कयो आहे। पर तंहिं हूंदे बि पाकिस्तान में जीअं त संदसि साथियुनि ऐं वकीलनि पिटीशन दाख़िल करे छॾी आहे, त हिन ते हिकिड़ी इंक्वायरी कमीशन विहारियो वञे हिन वाक़िए जे सॼा जेके मुज़बरात ऐं पस मंज़र हुनखे ॾिसण लाइ। मुंहिंजे ख़्याल में सभ खां वधीक जेका जस्टिफाइड उनजी फैमिली लाइ ऐं सहाफ़ी बिरादरी लाइ इहो हुजणु घुरिजे त हिन ते हिकिड़ी अणधुरी जेका आहे उहा तहक़ीक़ात थियणु घुरिजे। जावेद साहब, यकीनन तव्हां बिल्कुलु सही ॻाल्हि जी निशानदेही कई। सहाफ़ी जो कलम जेको आहे उहो सिमत या डायरेक्शन तय कंदो आहे, माण्हुनि खे जेको मैसेज कन्वे कंदो आहे उहो सहाफ़ी कन्वे करे सघंदो आहे। ऐं ज़रूरत इन ॻाल्हि जी आहे त सहाफ़ी पंहिंजी सहाफ़ती ज़िम्मेदारी खे ईमानदारी सां जेको आहे सो पूरो करण जी कोशिशि कनि। केतिरो इम्पैक्ट कनि था इन तरह जा जॾहिं वाक़िया थियनि था, यकीनन पोइ हुन ते इंक्वायरी जूं ॻाल्हियूं बि थियनि थियूं, केतिरा ई सवाल उथनि था, जीअं तव्हां ॻाल्हि कयो त मुख़्तलिफ़ प्रोफाइल्स थियनि था। छा थियणु घुरिजे? वक़्तु अची वियो आहे त इन ते स्टैंड वठणु घुरिजे, छा करण जी ज़रूरत आहे मौजूदा सूरत हाल में इन्हनि मामलनि ते? ॾिसो, जीअं हीउ वाक़ियो पर्टिकुलर जेको आहे उहो त पाकिस्तान जी टेरिटरी खां ॿाहिरि थियो आहे, इन करे त मां सवाइ हिन जे तो हिकिड़ी वॾी क़ीमती इंसानी जेका ज़िंदगी ज़ियान थी आहे, हिकिड़ी फैमिली जो लॉस थियो आहे, हिकिड़ो प्रोफेशनल सहाफ़ी जेको आहे ईअं हिकिड़ी ॿी टेरिटरी में मारियो वियो आहे, उनजी जेका ॾुख ऐं मज़म्मत जो इज़हार त पंहिंजी जाइ ते करे सघिजे थो। पर हाणे जॾहिं कंहिं रियासती सतह ते को वॾो इदारो कंहिं क्राइम खे या कंहिं ग़लती खे क़बूल थो करे त ऑन द फेस ऑफ प्राइम फेशाई इहा ई शइ वठबी त उतां जी पुलिस जेको आहे हिनखे क़बूल कयो आहे।
पर जीअं त मूं अॻु में बि अर्ज़ु कयो त अरशद शरीफ़ जो जेको 2-3 गुज़िरियल महीननि में जेका सूरत हाल हुन सां पाकिस्तान में रही आहे, FIA तरफ़ां उन मथां केसिस थिया ऐं कहिड़े नमूने हू पेशावर एयरपोर्ट तां उन साॻी FI जी मौजूदगी में इमिग्रेशन जी मौजूदगी में उतां निकिरी दुबई आयो ऐं संदसि वकील जो चवणु आहे त दुबई में खेसि तमामु घणो प्रेशर विधो वियो त हू दुबई छॾे ऐं हुन लंडन लाइ बि जेको अप्लाई कयो वीज़ा लाइ, उहा वीज़ा बि टेक्निकी बुनियादनि ते हुनखे न मिली सघी ऐं नतीजे में हुन फ़ैसिलो कयो त कंहिं अहिड़े मुल्क वञे जिते अराइवल ते वीज़ा मिलंदी आहे। शायदि कीनिया उन्हनि मुल्कनि में शामिल आहे जिते पाकिस्तानियुनि खे पासपोर्ट हथ में खणी एयरपोर्ट ते वञिणो पवंदो आहे, हुन अराइवल वीज़ा मिलंदी आहे त हुनखे सवलाई सां मिली वई। उते हुनजा कहिड़ा कॉन्टेक्ट्स आहे, छा पे करणु चाहियो, तव्हां केॾांहुं वञणु पिया चाहियो, सॼो हिकु तहक़ीक़ तलब मामिलो आहे। ज़ाहिर आहे जॾहिं इहो मामिलो हाणे हाई प्रोफाइल थियो आहे ऐं हुनजो मर्डर थी वियो आहे त इहे सभु शयूं पंहिंजी जाइ ते हिननि जी तहक़ीक़ थींदी ऐं हुनजा ॿिया पासा जिन ते संदसि जेके हिमायती या संदसि जेके दोस्त आहिनि, फैमिली आहिनि, पहिरियों राइट उन्हनि जो आहे त उहे कहिड़े क़िस्म जा हिन ते ख़दशा ज़ाहिर था कनि। हुन खां पोइ पाकिस्तान जी सरकार खे हिकु पंहिंजे शहरी ऐं प्रोफेशनल जी हैसियत में उनखे फेयर ट्रायल जी कोशिशि करणु घुरिजे त हुनजे जेको आहे क़त्ल सां जेके बि मामला ॻंढियल आहिनि उनजी अणधुरी तहक़ीक़ करणु घुरिजे ऐं उनजे पुठियां जेके बि मामला आहिनि उहे सरफेस करणु घुरिजनि त जीअं सहाफ़ी बिरादरी या मुख़्तलिफ़ माण्हुनि वटि संदसि फैमिली वटि अगरि का कंहिं साज़िश जी या इंट्रीग जी का को आहे नुक़्तो त उहो बि जेको ज़ाहिर करणु घुरिजे। हिकिड़ो फेयर ट्रायल ऐं इंक्वायरी जेको आहे हुनखे ज़ाहिर करे सघे। वॾी महिरबानी जावेद साहब, तव्हां पंहिंजो तवज़ियो ॾियण लाइ असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो। नाज़रीन, जावेद लांघा असांखे जॉइन कयो। जावेद जो चवणु हो त हिन ते फेयर एंड फ्री इंक्वायरी करण जी ज़रूरत आहे त जीअं जेके बि उभाम आहिनि, जेके ख़दशा आहे, जेके सवाल आहिनि, उन जा जवाब मिली सघनि ऐं हिकिड़ी ज़िमेदार जेको आहे सो क़ौम जो हिकिड़ो फ़र्दु हुयो ऐं यकीनन सहाफ़ती बिरादरी में हुनजो हिकिड़ो मेन स्ट्रीम में हिकिड़ो वॾो नालो हो, पर उन बावजूदि हिकिड़ी अणधुरी जांच अहिड़नि मामलनि जी तमामु घणी ज़रूरी आहे त जेके बि सवाल आहिनि उन्हनि जा जवाब साम्हूं अची सघनि। अॼोके प्रोग्राम में एतिरो ई। ईंदड़ प्रोग्राम ते ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाहिद।